बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। सबक नंबर 10, जिसके पहले पार्ट में हम कुछ दुआएं सीखेंगे और सना और ग्रामर में फेल माजी को हम कंटिन्यू करेंगे, जिसमें नसरा खलका ज़करा अबदा हम करेंगे और नुकात तालीम या शौक भी होगा। तो जल्दी से हम देख लेते हैं कि हमारे साथ कौन लोग मौजूद हैं ब्रदर्स एंड सिस्टर में से। तो जो मुझे नाम नजर आ रहे हैं मैं वो तरतीब से लेता जाता हूँ। सिस्टर आली आसिफ, अंजुम जुबैर, अक्सा अली, आसमा लतीफ, ईशा रसूल, फहद हुसैन, फाजिया, फायजा नाज, हबीबुल्लाह शाहिद, हिरा मंसूर, हुमा, हुमेरा हनीफ, हुमेरा सोन, इब्राहिम बंगश, और इसरार अहमद खान। नाम मेरे ऊपर चलेगा मेरे ख्याल में। कहकशां अतीक, कौसर रशीद, माहिरा अली, और एक मिनट, माहिरा अली के बाद है माहरूफ, माहिरा काशिफ, मारिया रियाज, मोहम्मद इसहाक, अ, मोहम्मद वसीम, नजमुद्दीन अहमद सिद्दीकी, सिस्टर नायाब, नुसरत जहान, और रियल मी के नाम से कोई रेहाना शाहिद, और रिदा अजीज, सभी राना, सहीफा, सिस्टर सना, सैयदा, अनीरा हसन रिजवी, ताहिर अदनान, उमैर शाहिद, और सिस्टर वर्दा शहजादी। आप सबको आज की क्लास में एक बार फिर खुश आमदीद। और बाकी लोग भी हमें साथ साथ इंशाल्लाह ज्वाइन कर लेंगे। तो हम शुरू करते हैं आज की क्लास। आज के सबक नंबर 10 के इख्तिताम पे हम 116 अल्फाज सीखेंगे जो कुरान में 28,854 बार आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, यानी इन 10 असबाक के इख्तिताम पे। तो हम शुरू करते हैं। नमाज के बाद हम दुआएं पढ़ते हैं, तो एक दुआ जो हम ज्यादातर पढ़ते हैं, और ये सूरह बकरा की आयत नंबर 201 है, बहुत अहम है, तो इसका तर्जुमा हम सीख लेते हैं। दुआ क्या है? रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। ए हमारे रब, दे हमें दुनिया में भलाई और आखिरत में भलाई, और बचा हमें अजाब से आग के। तो हम वर्ड बाय वर्ड ले लेते हैं। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, ए हमारे रब, दे हमें दुनिया में भलाई। तो रब्बना का मतलब क्या है? ए हमारे रब। अच्छा, इससे पहले हमने पढ़ा था रब्बुना। तो रब्बुना का तर्जुमा क्या था? हमारा रब। वो था ना रब्बुहु, यानी रब के साथ हु हुम का ई कुम ना को मिलाते थे ना। तो जरा मेरे साथ रिपीट कीजिए, हमने जो पढ़ा था वो क्या था? रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम रब्बु का, रब्बी रब्बुकुम, रब्बुना। तो वो था रब्बुना, बा के ऊपर क्या आई थी? पेश थी। और यहाँ पे जो आ रहा है ये है रब्बाना, यानी बा के ऊपर जबर है। तो इसका मतलब क्या हुआ? आज पेन का ऑप्शन क्यों नहीं आ रहा? चले जी। तो रब्बाना, इसमें या अंडरस्टूड होता है। हम कहते हैं ना या रब्बाना, ए हमारे रब। तो या लिखा नहीं जाता, लेकिन उसमें ट्रांसलेशन किया जाता है ए हमारे रब। तो रब्बुना में और रब्बाना में फर्क क्या है? रब्बुना का मतलब है हमारे रब, रब्बुना बा के ऊपर पेश है, और रब्बाना बा के ऊपर जो जबर है, इसका मतलब है ए हमारे रब, यानी इसमें या को अंडरस्टूड समझेंगे। तो रब्बाना, ए हमारे रब, आती ना, टुकड़े करे, आती ना, दे हमें। तो हम अल्लाह ताला से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, आती दे ना हमें, आती ना दे हमें, दो टुकड़े करेंगे। और कुरान की अक्सर आप ये पढ़ते हैं, बार बार आती है अकीमुस्सलात व आतु ज़कात, कि कायम करो नमाज को और अदा करो जक़ात, दो जक़ात। तो ये आतू है, आतू जक़ात, दो जक़ात। तो वो ज्यादा के लिए दो, और एक को हो तो हम कहते हैं आती दे। तो आती की जमा है आतू, आतू जमा है आती वाहिद है। तो यहां से याद रखिए, आतू जक़ात, दो जक़ात, यानी तुम सब दो, और आती दे, यानी हम अल्लाह ताला से गुजारिश करें कि अल्लाह तू हमें दे। तो रब्बना आती ना, दो टुकड़े करें, आती दे ना हमें, आती ना दे हमें। रिपीट करें, आती दे ना हमें, आती ना दे हमें। अल्लिम फिर दुनिया, दुनिया में, फी तो आप जानते हैं, फी का मतलब में, मत दुनिया, दुनिया, दुनिया में। अच्छा, जरा मुझे ये बताइए जल्दी से कि फिर दुनिया में इसके दो टुकड़े हैं। तो फी क्या है? इसमें फेल है, हर्फ है।
اسم اسم ہے. حرف حرف ہے سر. فی حرف ہے، حرف جر ہے، حرف ہے سر. حرف ہے جی. حرف تو جر. فی کیا ہے؟ حرف ہے. ہم نے پڑھا نا فی ہی فی کا فی، یہ حرف جر تھا. تو فی جو ہے حرف ہے. اور اب فی دنیا تو کیا حرف ہے؟ ہے، اب دنیا دنیا اسم ہے. دنیا ہی کا بتایا میں اس نے، دنیا سمے کا اسم. سر. اسم، اس سمے. اسم دنیا ہے، دنیا اسم ہے. اسم ہے. دنیا یعنی اسم ہے. ہم جو شروع میں ال ہے، یہ بتا رہا ہے کہ یہ اسم ہے. ٹھیک ہے، اب دنیا اسم ہے. تو چلے ہم دیکھ لیتے ہیں دنیا کے بارے میں. تو ہم جانتے ہیں کہ اکبر کا مطلب ہوتا ہے بڑا. ٹھیک ہے، اکبر بڑا. تو کبرا کیا ہوگا؟ کوئی بتا بڑا. سکتا ہے مجھے ذرا آئیڈیا لگے اکبر سے کبرا؟ اس سے بڑا سر. سر سب سے کبرا بڑا. مؤنث کے سب سے لیے، بڑا. سے بڑا. لیکن مؤنث کے مؤنث لیے کے نہیں لیے. سر ایکسیلنٹ. کبرا یہ مؤنث کے لیے سب سے. اکبر وہ تھا سب سے بڑا، کبیر سے اکبر وہ تھا. تو یہ اکبر سب سے بڑا. تو کبرا ہے سب سے بڑی، مؤنث ہے. لیکن اکثر بچوں کے نام ہوتے ہیں کبرا. مونس. اکبر کسی مرد کا نام ہے، جی. کبرا کسی عورت کا نام ہے. تو اکبر مذکر، کبرا مؤنث. اسی طرح ہم اگر لیں مونس. اصغر. اصغر بچوں کے نام ہوتے ہیں نا، چھوٹا اصغر. تو بچیوں کا نام کیا ہوتا ہے؟ صغرا، چھوٹی. ٹھیک ہے، تو شکرا. اصغر صغرا. اسی طرح جو دنیا ہے اصل میں یہ مؤنث ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا مذکر کیا ہے؟ ادنا. ادنا کم ادنا. تر. آپ کہتے ہیں نا ادنا یہ کم تر ہے. دنیا یہ کم تر ہے. یہ ادنا کا ایک اور مطلب ہوتا ہے پہلے آنے والی. ٹھیک ہے، پہلے آنے والی. ادنا دنیا پہلے والی، یعنی یہ آخرت سے پہلے آتی ہے نا، تو اس کو ہم کہتے ہیں دنیا. تو دنیا کیا ہے ذرا مجھے بتائیے، مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ جلدی سے. مؤنث. مؤنث ہے. اس کا مؤنث. مذکر کیا ہوا؟ ادنا. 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 اگر یہ آپ سے سوال آ جائے تو اگرچہ دنیا میں کوئی آپ کو مؤنث کی نشانی نظر نہیں آ رہی، لیکن آپ نے یاد رکھنا ہے دنیا مؤنث ہے. کیوں؟ پر کبرا، اصغر صغرا، ادنا دنیا. تو دنیا مؤنث، ادنا اس کا مذکر ہے. عالم. تو پھر دنیا، دنیا میں، اور یہ قرآن میں 115 بار ہے. تو اے ہمارے رب، دے ہمیں دنیا میں کیا دے؟ حسنا، بھلائی. اور حسن آپ جانتے ہیں بلائی. اردو کا لفظ ہے حسن. اچھا. حسن. ٹھیک ہے، حسن. اور اس کا مؤنث کیا ہوتا ہے؟ حسنا. حسن مذکر، حسنا مؤنث. اچھا. حسنا ٹھیک ہے، حسنا اچھی یا بھلائی. مؤنث. ٹھیک ہے، حسنا. تو اے ہمارے رب، دے ہمیں دنیا میں بھلائی. حسنا بھلائی. اور حسنا کی جمع کیا ہوگی؟ حسنات. یہ تو بہت آسان ہے. حسنات الف تا لگا دے، ہاں. حسنات. حسن. حسنات بھلائیاں. جی. تو ہم زندگی میں کیسے لے کے آئیں گے؟ یہ دونوں کی جمع ہے. اور حسن. ربنا سے شروع ہوتی ہیں اکثر دعائیں، اور ربنا سے شروع ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، اور ربنا سے یاد رکھیں اے ہمارے رب. تو رب کی تشریح کی ایسے ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ ہر ضرورت کو پوری کرتے ہوئے ہماری پرورش کرنے والا، یعنی محبت کے ساتھ خیال رکھنے والا. رب کے ہونے کو ذہن میں لے کے آئیے کہ اللہ تعالیٰ کس طریقے سے، کتنے محبت کے ساتھ ہمارا خیال رکھ رہا ہے، ہماری ہر عادت ضرورت کرتے ہیں. کو پورا رکھتا ہے. یعنی ہمیں صرف زندہ رہنے کے لیے خوراک نہیں چاہیے بلکہ آکسیجن بھی چاہیے. ٹھیک ہے، اسی طرح ہماری ہر ضرورت کو پورا کرنے والا. اور رب کے معنی یہ ہے محبت کے ساتھ خیال رکھنے والا. تو اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے اب اے ہمارے رب آتنا فی دنیا حسنا، یعنی بھلائیاں دے. تو یہاں پہ جو حسنات ہیں، بھلائی ہیں، دنیا کی بات ہو رہی. تو دنیا کی حسنات کیا ہے؟ یہاں پہ 4 کیٹیگریز بتائی گئی ہیں. تو اچھا، تین تین اس میں چیزیں ہیں. کون کون سی حسنات ہیں دنیا کی؟ نمبر 1، ضروریات زندگی، جیسے صحت ہے، خاندان کی فلاح ہے، عزت وقار، مال دولت، نوکری، تجارت، خاندان، بچے، دوست، یہ سب جو ہے یہ ضروریات زندگی ہے. تو یہ بھی حسنات ہیں دنیا کی، ضروریات زندگی. دوسری کیا ہے؟ وہ چیزیں جو ہیں تو دنیا میں، لیکن آخرت کے لیے سود مند ہو، آخرت کے لیے فائدہ مند ہو. اور وہ کون سی چیزیں؟ اچھا یہ آپ دیکھیں، آخرت میں سود مند ہے لیکن ہے دنیا علم. کی. یہ بھلائیاں کیا ہے؟ دنیا کی ہے. دنیا کی بھلائیاں میں کیا آ جائیں گی؟ جیسے فائدہ مند علم ہے، صحیح عقیدہ ہے، اچھے اعمال ہے، اخلاص ہے، اچھے اخلاق، تربیت وغیرہ. تو یہ اس دنیا کے اندر ہیں، لیکن اس کا فائدہ آخرت میں ہوگا. تو ہم یہ کہیں گے کہ یہ جو چیزیں بتائی جا رہی ہیں، فائدہ مند علم، صحیح عقیدہ، اچھے اعمال، اخلاص، اچھے اخلاق، تربیت وغیرہ، یہ اس دنیا کی حسنات ہے، آخرت کی حسنات نہیں ہے. اس دنیا کی حسنات ہیں جن کا فائدہ ہمیں آخرت میں ملے گا. اور تیسرا کیا ہے؟ امن و سکون، یعنی ایسی جگہ، ایسا ماحول جہاں پر اسلام کے احکام پر عمل کیا جا سکے. تو یہ ساری حسنات ہیں. ٹھیک ہے، اگر ہم اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں تو کون کون سی ہیں؟ ضروریات زندگی، اور وہ چیزیں جو آخرت کے لیے سود مند ہوں، اور امن و سکون. اگر یہ چیزیں جو ضروریات اس دنیا کی حسنات ہے، یہ ہماری آخرت کے لیے بہتر ہے، تو یہ حسنات ہے. اور کوئی بھی چیز جو یہ بتائی جا رہی تھی دنیا کی حسنات،
जैसे माल दौलत, नौकरी, तिजारत, बच्चे, दोस्त वगैरह, आवाज नहीं आ रही। अगर वो आखिरत को बर्बाद कर देते हैं तो वो क्या होंगे? वो हसनात नहीं होंगी। मेरे ख्याल में काफी जगहों पे नेट का इशू है, तो बाकी सब लोगों के साथ इशू नहीं होगा। जिनके साथ इशू है तो अपना नेट चेक कर लीजिएगा। मेरे जी ख्याल में आवाज आ रही है, सिर्फ नेट का इशू होगा। जी, आवाज आ रही है सबको, तो ये थोड़ा सा देख लीजिएगा। ठीक है जी। तो चलिए जी, इसको रिपीट कर लीजिए एक दफा। क्या हमने कहा था कि दुनिया के हसनात क्या है? जरूरियात जिंदगी और वो चीजें जो आखिरत के लिए सूदमंद हों और अमन सुकून, तो ये दुनिया की हसनात हैं। और ये चीजें कब हसनात हैं? जब वो हमारे लिए आखिरत को बर्बाद ना कर रही हूँ, बल्कि आखिरत में हमें फायदा पहुंचा रही हूँ, तो ये हसनात होंगी। अब हम एहतिसाब करेंगे। क्या मैंने सोचा है कि मैं दुनिया में जिस चीज के पीछे दौड़ रहा हूँ और वो ठीक है, पहले तो मैं सोचूंगा, और उसे मांगने के बाद भी अगर वो ठीक चीज जो मैं बाज़ाहिर ठीक चीज समझ रहा हूँ नहीं मिलती, काफी कोशिश करने के बाद भी, तो क्या मैं अल्लाह ताला के फैसले पर मुतमईन रहता हूँ? हो सकता है जिसे मैं ठीक समझ रहा हूँ वो मेरे लिए आखिरत के लिए बेहतर ना हो, तो ये अल्लाह ताला बेहतर जानता है। अपना एहतिसाब करेंगे इस हवाले से। और प्लान क्या हो सकता है रोजाना का? सुबह से शाम तक का शेड्यूल बनाया जाए ताकि दुनिया और आखिरत की हसनात हासिल हो सके। तो चलें इसको जरा प्रैक्टिस कर लेते हैं। रब्बना, ए हमारे रब, रब्बना, ए हमारे रब, आती ना, टुकड़े करें, आती, दे, ना हमें, आती ना, दे हमें। मुझे उम्मीद है कि आप मेरे साथ रिपीट कर रहे होंगे। फिर दुनिया, दुनिया में, हसना, भलाई, रब्बना आतिना, ए हमारे रब, दे हमें, फिर दुनिया, दुनिया में, हसना, भलाई, रब्बना आतिना फिर दुनिया हसना, ए हमारे रब, दे हमें दुनिया में भलाई। आलिम, इसको लाजमी साथ साथ दोहराया करें। वफिल आखिरा हसना, और आखिरत में भलाई। वफी और में, अल आखिरा, आखिरत। तो गोलता बता रही है कि ये मुअन्नस है, तो इसका मुजक्कर क्या होगा? गोलता को हटा दें तो ये बन जाएगा आखिर। आखिर मुजक्कर है, इसकी मुअन्नस क्या है? आखिरा। अच्छा, इससे पहले हमने पढ़ा था दुनिया, तो दुनिया पहले आने वाली, आखिरत बाद में आने वाली। जैसे हम कहते हैं ना अव्वल व आखिर, अव्वल पहले आखिर बाद में, तो वो दुनिया अव्वल में आ जाएगी, पहले आने वाली दुनिया। ठीक है, करीब तर, दुनिया का मतलब होता है करीब, यानी वो दुनिया आखिरत के मुकाबले मुकाबले में करीब है, दुनिया आखिरत के मुकाबले में करीब है। ठीक है, तो दुनिया का मतलब करीब भी होता है, और आखिरत बाद में आने वाली। ठीक है, तो आखिरा क्या है? मुअन्नस, और इसकी मुज़क्कर क्या है? आखिर। हसना, भलाई। तो आखिरत की हसनात क्या है? अल्लाह ताला की खुशनुदी, जन्नत, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत, सारे घर वालों का हमेशा का साथ वगैरह, और सबसे बढ़कर अल्लाह ताला के दीदार का मौका और उसकी रजा। तो सब लोग जरा मेरे साथ इसको रिपीट कीजिए कि आखिरत की हसनात क्या है? अल्लाह की खुशनुदी, जन्नत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत, सारे घर वालों का साथ, और सबसे बढ़कर अल्लाह ताला के दीदार का मौका और उसकी रजा। तो ये क्या होगी? आखिरत की हसनात जो आखिरत में मिलेंगी। आगे चले जी, तो पूरे तसव्वुर और एहसास के साथ प्रैक्टिस करनी है दुनिया और आखिरत के जो इसको जहन में रखते हुए हसनात को। वफिल आखिरा, और आखिरत में, हसना, भलाई। वफिल आखिरा हसना, और आखिरत में भलाई। आलिम, वकीना अजाब अन्नार, और बचा हमें अजाब से आके। वकीना, टुकड़े करें सब लोग जरा। वकीना, और बचा हमें, वा और की, बचा, ना हमें, ये तो आप जानते हैं ना, तो ये तीन टुकड़े हैं। वा की ना, और बचा हमें, तो की का मतलब क्या है? सब लोग रिपीट करें, बचा, की, बचा, काफ जेर की, बचा। ठीक है, वा की ना, और बचा हमें। आलिम, अजाब, और बचा अजाब उर्दू का लफ्ज है अजाब, और नार आग को कहते हैं, अजाब से। दोजख की आग को नार कहते हैं। चलिए माइक्स बंद रखते हुए साथ साथ रिपीट किया करें, ताकि हम टाइम को भी बचा लें। जब ग्रामर पे आएंगे तो फिर आपसे माइक ओपन करवा लेंगे। तो वाकिना अजाब नार, और बचा हमें अजाब से आग के। नार कहते हैं आग को। अच्छा, यहाँ पे भी बस एक ज़हन में रख लीजिए कि नार जो है ये भी मुअन्नस है। ठीक है, अ, आग के नाम जो होते हैं इसी तरह के कुछ और भी हैं, आगे आपको बताएंगे। इसमें अगर कोई निशानी नहीं है, नार मुअन्नस है, मुजक्कर नहीं है। और देखें ना, इस दुआ में तकरीबन जो आपको आ रहा है दुनिया, आखिरा, ठीक है, अन्नार, ये सारे के सारे मुअन्नस है। अन्नार क्या है? मुअन्नस है, अगर जिसमें कोई निशानी नहीं, लेकिन आपने इसको याद रखना है।
اور یہ اس میں مصباح لے لیتے ہیں. اچھا اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چونکہ پیچھے ہم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ، کہ ہمیں دنیا میں بھی بھلائیاں عطا فرما، آخرت میں بھی بھلائیاں عطا فرما. تو اب دعا مانگنے کے بعد، بھلائیوں کی دنیا اور آخرت کی بھلائیاں مانگنے کے بعد یہاں پہ آگ سے بچانے کی بات کیوں ہو رہی ہے؟ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ علماء کرام کے مطابق اگر کوئی مسلمان گناہ گار ہو تو جنت میں داخلے سے پہلے اس کے گناہوں کی صفائی ضروری ہے. اور اس صفائی کی مختلف شکلیں ہو سکتی ہیں، مثلا استغفار، دنیا کی مشکلات، موت پر مشقت، قبر کی اور حشر کی سختیاں وغیرہ. تو یہ ساری جو ہیں یہ صفائی کی شکلیں ہو سکتی ہیں جنت میں داخلے سے پہلے. ٹھیک ہے. اب دنیا کی مشکلات میں یہ ہو سکتا ہے کہ بعض لوگوں کے لیے دنیا کی جو مشکلات ہوتی ہیں ہو سکتا ہے وہ آخرت میں درجات کی بلندی کے لیے بھی ہوں. اب یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ کس کے لیے یہ دنیا کی مشکلات آخرت میں درجات کی بلندی کے لیے اور کس کے لیے جنت میں داخلے کے لیے، یہ گناہوں کی صفائی کے لیے. تو یہ اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے. تو کیا ہوگا اگر مسلمان گناہ گار ہے تو جنت میں داخلہ ہونے سے پہلے صفائی کی جو ہے وہ ضرورت پڑے گی. تو اس کی مختلف شکلیں ہو سکتی ہیں علماء کرام کے مطابق: استغفار کرنا، دنیا کی مشکلات ہے، موت پر مشقت ہے، قبر کی اور حشر کی سختیاں وغیرہ. اگر یہ بھی کافی نہ ہو تو اس کو آگ میں ڈالا جائے گا تاکہ اس کی صفائی ہو جائے، اس کے بعد اس کو جنت میں داخلہ نصیب ہوگا. تو یہ آیت ویسے اگر ہم سوچیں تو ہمارے لیے بہت جو ہے اس کو سمجھ کر پڑھنے والی بھی ہے کہ اس میں سب سے آسان ترین ہمیں چیز کیا نظر آتی ہے؟ صفائی کی، یعنی گناہوں سے صفائی کے لیے استغفار ہے. دنیا کی مشکلات ہے تو کون چاہتا ہے دنیا میں مشکلات ہوں؟ موت پر مشقت بھی نہیں میرے خیال میں برداشت قابل. قبر کی اور حشر کی سختیاں. تو سب سے آسان کیا چیز نظر آتی ہے؟ آپ ذرا بتائیے تاکہ ہم اس کو پورے تصور کے ساتھ آگے بڑھ سکیں. استغفار، دنیا کی مشکلات، استغفار کرنا. استغفار. استغفار. تو اب ہم اس کو اگر تصور کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو استغفار صفائی کی ان سب صورتوں میں سب سے آسان ہے. اور سب سے بہترین مثال کیا ہے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو گناہوں سے پاک تھے، ٹھیک ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی روزانہ 100 مرتبہ سے زیادہ استغفار کیا کرتے تھے. مسلم کی روایت ہے. تو اللہ جس کو چاہے معاف کر سکتا ہے اور اپنی رحمت سے سیدھا جنت میں داخل کر سکتا ہے. تو ہمیں کیا ہے؟ ہمیں چاہیے اللہ تعالیٰ سے دل سے دعا کریں گے. استغفار ایک تو کرنے کی جو ہے وہ پلاننگ کریں گے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اے اللہ ہمارے گناہ معاف فرما، ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں آگ کے عذاب سے بچا اور ہمیں جنت میں داخل فرما. آمین یا رب العالمین. اور ہم کیا کریں گے؟ استغفار کثرت سے کریں گے. کم از کم روزانہ 100 مرتبہ تو استغفار ہمیں کرنا چاہیے. اور یہ جب پوائنٹ اس طرح کے آتے ہیں تو اس کو ذہن میں بھی اٹھایا کریں اور ہم اپنی ڈیلی روٹین میں بھی لے کے آئیں. تو آج ہم نے کیا سیکھا اس دعا سے؟ ایک تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کریں گے اس کی رحمت کو محسوس کرتے ہوئے، اور پھر استغفار کثرت سے کریں گے کیونکہ گناہوں کی صفائی کے لیے سب سے آسان استغفار ہے. اور دن میں 100 مرتبہ سے زیادہ کوشش کریں. تو چلیے پریکٹس کرتے ہیں. واقعنا اور بچا ہمیں. تو ٹکڑے کریں، وا اور قی بچا نہ ہمیں. مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ میرے ساتھ ریپیٹ کر رہے ہوں گے. وا اور قی بچا نہ ہمیں، واقینا اور بچا ہمیں، عذاب النار عذاب سے آگ کے، عذاب النار عذاب سے آگ کے، واقینا عذاب النار اور بچا ہمیں عذاب سے آگ کے. علم. الحمدللہ. تو نماز کے بعد پڑھنے کی ایک اور بھی دعا ہے، اہم دعا ہے. اور اس دعا کی فضیلت کو سمجھنے کے لیے پہلے ایک حدیث مبارک کر لیتے ہیں کہ معاذ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نے میرا ہاتھ پکڑا، معاذ رضی اللہ عنہ کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا اے معاذ، اللہ کی قسم میں تم سے محبت کرتا ہوں. پھر فرمایا میں تم کو وصیت کرتا ہوں اے معاذ، نماز کے بعد یہ پڑھنا کبھی نہ بھولنا، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. تو ذرا دیکھیے نماز کے بعد یہ جو پڑھنے کی دعا ہے اس کی اہمیت کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. اس کی اہمیت کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے تو حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ پکڑا. یعنی جب کو سمجھانے کے لیے کسی کو ہاتھ پکڑ کر سمجھاتے ہیں تو اس میں بات ہے کہ یہ بات بہت اہم ہے، اس کو سن لے، ذرا تاکید ہے اس میں. ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے تو اس میں زور دینے کے لیے، اس بات کی اہمیت کو سمجھانے کے لیے ہاتھ پکڑا. پھر قسم کھائی، پھر فرمایا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، پھر فرمایا میں تم کو وصیت کرتا ہوں، اور پھر فرمایا نماز کے بعد یہ پڑھنا کبھی نہ بھولنا. تو کتنی تاکید اس میں آ رہی ہے.
تو ہم بھی اس کو نماز کے بعد پڑھنا کبھی نہیں بھولیں گے، اور بہت آسان سی دعا ہے، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اور اس کو اب ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو پہلے تو اس دعا کی اہمیت کو مد نظر رکھیے، ٹھیک ہے؟ یہ ہر نماز کے بعد اس کو پڑھنا ہے، ہر نماز کے بعد اس کو پڑھنا ہے۔ تو چلیں جی، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ اللہم، اے اللہ، یہ تو ہم جانتے ہیں، اللہم، اے اللہ، اعنی، اس کے دو ٹکڑے کریں گے، اعن نی، میرے ساتھ ریپیٹ کریں سب لوگ مائکس بند رکھتے ہوئے، اعن مدد کر، نی میری، اعن نی مدد کر میری، ایک بار پھر اعن مدد کر، نی میری، اعن نی مدد کر میری، علم، یہ آپ اردو میں استعمال کرتے ہیں نا تعاون، معاون، تو یہ اعن اسی سے ملتا جلتا لفظ ہے، اعن نی مدد کر میری، ٹھیک ہے؟ اعن نی مدد کر میری، تو دو ٹکڑے ہو گئے۔ الا ذکر کا، ٹکڑے کریں، الا پر، ذکر ذکر، یاد، کا تیری، یہ تو آپ جانتے ہیں نا، کا تیری، الا ذکر کا پر یاد تیری، الا ذکر کا پر یاد تیری، علم، الا ذکر کا تیری یاد کر، یاد پر۔ تو اس میں کیا بات ہو رہی ہے؟ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ رہے ہیں کہ اے اللہ میری مدد فرما تیری یاد کرنے پر، تیرا ذکر کرنے پر، تجھے اچھا یاد کرنے پر، وہ شکری کا، اور شکر تیرا، وہ شکر کا اور شکر تیرا، اور تیرا شکر کرنے پر، ٹھیک ہے؟ تیرا ذکر کرنے پر اور تیرا شکر کرنے پر، وہ حسنی، اور حسن تو آپ جانتے ہیں اچھی، حسن کسے کہتے ہیں؟ اچھی، عبادت کا، عبادتی کا، عبادت تیری، تو عبادتی کا کی دو ٹکڑے ہوں گے، عبادتی کا، عبادتی کا، عبادت تیری، اور اچھی تیری عبادت کرنے پر۔ تو یہاں پہ تین چیزوں کے لیے دعا ہو رہی ہے، کیا ہو رہی ہے؟ کہ اے اللہ میری مدد فرما، کس میں مدد فرما؟ اللہ ذکری کا، تیرا ذکر کرنے پر، وہ شکری کا، تیرا شکر کرنے پر، وہ حسن عبادت، اور تیری اچھی عبادت کرنے پر۔ تو یہ تین کام مجھے کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اب نماز کے بعد اس دعا کو مختلف احساسات کے ساتھ ہم پڑھ سکتے ہیں، مثلا ہم جب نماز ہم پڑھ چکے ہوتے ہیں تو ہم اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کر سکتے ہیں کہ اے اللہ اگرچہ میں نے ابھی نماز پڑھی ہے مگر میں اس طریقے سے نہ پڑھ سکا جیسا کہ نماز پڑھنی چاہیے، اس لیے میری مدد کر کہ اگلی بار میں تیری اچھی عبادت کر سکوں۔ یا اس کا ایک اور بھی ہو سکتا ہے کہ جب نماز کے بعد ہم مسجد سے نکل جاتے ہیں، نماز میں موجود ہوتے ہیں تو ہم ذکر اذکار میں مشغول رہتے ہیں اور ایک اچھے ماحول میں ہوتے ہیں، تو جب دنیا کے کاموں میں مشغول ہو جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو بھول جاتے ہیں۔ تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ میں تجھے بھول نہ جاؤں، تیری یاد رکھنے پر میری مدد کر، یعنی جب دنیا کے کاموں میں نماز سے نکل گیا، مسجد سے نکل گیا، تو پھر بھی تجھے یاد رکھوں۔ تو ان مختلف احساسات کے ساتھ ہم اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ اب ذکر، شکر اور اچھی عبادت، تین باتیں ہو رہی ہیں اس دعا میں۔ کن تین چیزوں کی دعا ہو رہی ہے؟ ذکر، شکر، اچھی عبادت۔ تو ذکر کیا ہے؟ انسان اللہ کو یاد نہیں رکھتا، بھولتا رہتا ہے، اس لیے کیوں کہ دنیا بہت زور سے ہم کو اپنی طرف کھینچتی ہے، دنیا کے کاموں میں، نفع نقصان میں، کاروبار میں انسان ڈوبا رہتا ہے۔ تو اچھا ذکر کرنے کی ہم اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں گے کہ اللہ کا ذکر کر سکیں، اس کو یاد کر سکیں ہر وقت۔ اور شکر کیا ہے؟ خاص کر خوشحالی اور نعمتوں کے وقت، اور اس میں بھی عملی شکر کرنا یاد ہمیں نہیں رہتا دنیا کے، جب ہم اس میں بھولے ہوتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا صحیح استعمال کرنا یاد نہیں رکھتا، ہم اس کا شکر ادا نہیں کر سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کریں گے کہ ہماری مدد کر کے تیرا ذکر بھی کر سکے اور تیرا شکر بھی کر سکتے ہیں۔ اور تیسری بات اچھی عبادت ہے، مثلا ہم اکثر نماز پڑھتے ہیں لیکن فر ادھر ادھر سوچتے ہوئے، بغیر احساس کے ساتھ، کبھی جان پر سستی کے ساتھ پڑھتے ہیں، استغفر اللہ، اچھی عبادت کرنا چاہیے جو اللہ کو پسند آ جائے۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اللہ ہمیں اچھی عبادت کرنے پر ہماری مدد فرما۔ تو ہر نماز کے بعد بھی اور ویسے بھی ہمیں اس کو دعا کرنا چاہیے۔ تو نماز کے بعد تو یہ لازمی ہے۔ تو یہاں پر تین چیزوں کی دعا ہو رہی ہے، کون کون سی؟ ذکر، شکر، عبادت۔ میرے ساتھ ریپیٹ کیجئے، تین کون سی چیزیں ہیں؟ ذکر، شکر اور اچھی عبادت۔ تو ہم اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ میری ساری زندگی اس طرح بن جائے، اس طرح گزاروں کہ وہ میری ساری زندگی تیری عبادت ہو جائے، آمین یا رب العالمین۔ تو یہ تصور، احساس اور دعا جو بتایا جا رہا ہوتا ہے، چونکہ جب ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں اس کو اسباق لیتے ہوئے تو ہمارا یہ تصور، احساس بلٹ ہو چکا ہوتا ہے، تو ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کیا کیجیے۔ یہ بہت اہم دعا ہے کہ ہماری ساری زندگی اس طریقے سے بن جائے کہ ہمارے زندگی کی سارے اعمال وہ اللہ کی عبادت بن جائے، یعنی دنیا کا جو بھی ہم کام کر رہے ہوں اس میں نیت عبادت کی ہو۔ تو یہ ایک بہترین دعا ہے، اور جب اس تصور کے ساتھ اس کو پڑھیں گے، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، تو زندگی کے تمام معاملات میں ہم
अल्लाह ताला का अच्छा जिक्र कर रहे होंगे, उसका शुक्र भी कर रहे होंगे, उसकी अच्छी इबादत भी कर रहे होंगे, हमारी पूरी जिंदगी इबादत बन सकती है अगर हम इसको तसव्वुर एहसास से पढ़े अल्लाह ताला से तौफीक मांगते हुए। तो चलिए जरा पूरे तसव्वुर एहसास का इस्तेमाल करते हुए प्रैक्टिस कर लेते हैं। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, आइन नी, सब लोग मेरे साथ माइक्स बंद रखते हुए, आइन मदद कर, नी मेरी, आइन नी मदद कर मेरी, अला जिक्री का, पर तेरा जिक्र, पर जिक्र तेरा, अला जिक्र का, पर जिक्र तेरे, तेरे जिक्र पर, तेरी याद पर, व शुक्र, शुक्री का, और शुक्र तेरा, और तेरा शुक्र करने पर, व हुस्नी इबादती का, और अच्छी इबादत तेरी, और तेरी अच्छी इबादत करने पर। तो जरा रिपीट कीजिए, अल्लाहुम्मा अइन्नी, ए अल्लाह मदद फरमा मेरी, अला जिक्री का, तेरा जिक्र करने पर, तेरी याद करने पर, व शुक्री का, और तेरा शुक्र करने पर, व हुस्न इबादती, और तेरी अच्छी इबादत करने पर। अल्लाह, रिपीट कीजिए इसको। जब आप वीडियो देख रहे होंगे तो उसको लाजमी तौर पे रिपीट करना है। और इस दुआ की फजीलत क्या थी? हजरत मुआज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ पकड़ा, ठीक है, और कसम खाकर फरमाया कि मुआज, इस दुआ को मैं तुमको वसीयत करता हूँ कि इस दुआ को कभी ना छोड़ना। कौन सी? अल्लाहुम्मा आइनी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक। इसकी फजीलत को ज़हन में रखते हुए हर नमाज के बाद हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। अच्छा, नमाज जब हम शुरू करते हैं तो सूरह फातिहा से पहले नमाज को शुरू करने के लिए मुख्तलिफ दुआएं हैं। तो हम ज्यादातर दुआ जो हमें याद होती है वो सना सुब्हानक अल्लाहुम्मा हमें याद होती है। तो हम इसका तर्जुमा देख लेते हैं। वैसे काफी सारी दुआएं मनकूल है सुन्नत से, तो पढ़ी जा सकती हैं, और ज्यादातर हम ये याद करते हैं। बेहतरीन सना है सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। सबसे पहले तो देख लेते हैं कि सना कहते किसको हैं। तो सना में दो चीजें हैं, हम्द भी है और तस्बीह भी है। सना के अंदर कौन सी दो चीजें हैं? हम्द और तस्बीह। हम्द किसे कहते हैं? अल्लाह की खूबियां बयान करना, अल्लाह ताला की खूबियां, यानी अल्लाह ताला की सिफात बयान करना। वो अलीम है, वो खबीर है, वो सत्तार है, वो गफूर है, वो रहीम है, वो रहमान है, यानी अल्लाह की खूबियां बयान करना, ठीक है। और तस्बीह क्या होती है? नकाइस की नफी, अल्लाह ताला पाक है, हर ऐब से, हर कमी से, हर नक्स से अल्लाह ताला पाक है। उसको औलाद की जरूरत नहीं है, उसको किसी चीज की जरूरत नहीं है, वो हर चीज का मालिक है, ठीक है। यानी उसमें नकाइस की कमी। तस्बीह का मतलब है अल्लाह हर किस्म के नक्स से, कमी से, ऐब से पाक है। और हम्द का मतलब क्या है? अल्लाह की खूबियां, अल्लाह की सिफात बयान करना। तो सना में ये दोनों चीजें आ जाती हैं, हम्द और तस्बीह। तो हम शुरू करते हैं। सुबहाना का, पाक है तू, सुबहान पाक है, का तू, सुबहाना का पाक है तू, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, सुबहानक अल्लाहुम्मा पाक है ए अल्लाह, पाक है तू ए अल्लाह, व बी हमदी का, टुकड़े करें जरा सब लोग मेरे साथ मिलके, व और बी साथ, हम तारीफ का तेरी, व बी हम का, चार टुकड़े, व बी हम और का, और साथ तारीफ तेरी, यानी उर्दू में हम कहेंगे और तारीफ तेरे ही लिए, और तारीफ तेरे लिए, वह भी हमदी का, और साथ तारीफ तेरी, यानी सब तारीफ तेरे ही लिए। तो जरा रिपीट कीजिए, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, पाक है तू ए अल्लाह, और तारीफ है तेरे लिए, अलिफ। और वह भी हमदिका में जो हमद आ रहा है, हमद का मतलब हमने पढ़ा था तमाम तारीफें और शुक्र। तारीफ का सॉरी, हमद का मतलब क्या है? तमाम तारीफें और शुक्र। ये वही आ रहा है। हमद का मतलब क्या है जी? एक बार रिपीट कीजिए। यदि आप एक लाइन लगाएं तो लाइन के ऊपर ये टिक है सीधा, इसका मतलब है खूबियों का बयान, कि अल्लाह ताला की सिफात, खूबियां, ठीक है, अल्लाह ताला की सिफात, खूबियां बयान करना। और तस्बीह क्या है? नकाइस की नफी है। कुरान से नीचे आप देखें, यानी अल्लाह ताला हर किस्म के ऐब से, नक्स से, कमी से पाक है। तो तस्बीह का मतलब है नकाइस की कमी, और हम खूबियों का बयान, ठीक है, हम खूबियों का बयान। तो पूरे तसव्वुर और एहसास के साथ प्रैक्टिस कर लेते हैं जरा। सुबहाना का, पाक है तू, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, व भी हमदी का, और तारीफ है तेरे ही लिए, आलिम, व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका, और बरकत वाला है तेरा नाम, और बुलंद वाला है तेरी बुजुर्गी, व तबारक, और बरकत वाला। अच्छा, कुछ लोगों को यहाँ पे शायद परेशानी हो कि व तबारक इसके टुकड़े करने लगते हैं, तो तबारक के का जो है ये सामने वाली कहें जी कि का तेरे वाला है, तो ये का सामने वाला नहीं है, ठीक है। ये तबारक, जैसे आप कहते हैं ना मुबारक, बरकत, तबरुक उर्दू के लफ्ज है, तो ये का, काफ उसी के अंदर मौजूद है, ठीक है। ये तबारका में जो का है ये अलहदा नहीं है, जमीर वाली नहीं है,
یہ وہ نہیں ہے کہ ہم کا، یہ وہ نہیں ہے. یہ تبارک کے اندر برکت والی کا اس کے اندر اپنی موجود ہے، اس کے روٹ لیٹر میں ہے. تو ہم کہیں گے تبارک ایک ہی ورڈ ہے، تبارک برکت والا. تو ذرا ریپیٹ کیجئے کتنے ٹکڑے، وا اور تبارک برکت والا. تو تبارک ایک ٹکڑا ہو گیا، وہ تبارک اور برکت والا. اسم کا نام تیرا، وہ تبارک اسم کا اور برکت والا ہے نام تیرا. تو اسم کا کے دو ٹکڑے ہو جائیں گے، نام تیرا و تعالی اور بلند و بالا. تعالی تو آپ جانتے ہیں نا، عالی شان، بلند. ٹھیک ہے، سبحان ربی العالی میں ہم نے پڑھا تھا. تو اعلی کا مطلب ہوتا ہے بلند. تعالی عالی شان، بلند و بالا. و تعالی اور بلند و بالا ہے کیا، جد کا بزرگی تیری. آپ کہتے ہو تمہیں جد امجد آبا و اجداد، ٹھیک ہے، بزرگی پرفیکٹ. تو جدو کا بزرگی تیری، جدو کا بزرگی تیری. اس میں جو کار ہے یہ ضمیر والا ہے، تیری والا ہے. تو جد بزرگی کا تیری، جدو کا بزرگی تیری. تو ذرا ریپیٹ کیجیے، و تبارک کا اور برکت والا ہے. سب لوگ کائنڈلی، و تبارک اور برکت والا ہے. اسم کا نام تیرا، و تبارک اسم کا اور برکت والا ہے نام تیرا. و تعالی اور بلند و بالا ہے جدو کا بزرگی تیری. و تعالی جدو کا اور بلند و بالا ہے تیری بزرگی. علم اس کو ریپیٹ کیجیے اچھے سے. اور برکت والا ہے تیرا نام اور بلند و بالا ہے تیری بزرگی. ولا الہ غیرو اور نہیں ہے کوئی معبود سوائے تیرے. ولا الہ تو ہم پڑھ چکے ہیں، اور نہیں ہے کوئی معبود. اور الہ کی جمع بھی جانتے ہیں نا آپ لوگ، الہ معبود کو کہتے ہیں. اس کی جمع کیا ہوتی ہے، کوئی بتا دے ذرا مائک اوپن کر کے مجھے، الہ کی جمع کیا ہے. الہ معبود ہے تو آلیہ آلیہ، آلیہ آلیہات آلیہتن. ٹھیک ہے جی. اور نہیں ہے کوئی معبود غیرو کا، یہ تو آسان ہے، غیرو کا سوائے تیرے. اچھا کا تو ہم جانتے ہیں تیرے، ٹھیک ہے. غیر لفظ آپ کہتے ہیں نا غیر عربی، ٹھیک ہے، جو عربی نہیں ہے، غیر مسلم جو مسلمان نہیں ہے. تو غیرو سوائے کا تیرے، تیرے سوا. اور نہیں ہے کوئی معبود سوائے تیرے، غیرو کا سوائے تیرے. علم اور نہیں ہے کوئی معبود سوائے تیرے. تو یہ پاکٹ بک بہت اہم ہے، اس کو لازمی ریفر کرتے رہیں. یہ جو نئے الفاظ کی میننگز ہوتے ہیں یہ آپ کو آسانی سے یاد ہو جائیں گے. ایک مختصر سی بریک اور پھر اس کے بعد ہم گرامر پارٹ شروع کرتے ہیں انشاءاللہ. جی تو ہمارا دوسرا پارٹ ہے 10B، یعنی 10ویں سبق کا دوسرا پارٹ، گرامر پارٹ. اور یہ بہت انٹرسٹنگ بھی ہوتی ہے، آسان بھی ہوتی ہے اور ضروری بھی ہے، کیونکہ اس کے ذریعے سے قرآن سمجھنا آسان ہو جاتا ہے. تو ہم نے شروع کر رکھا تھا فعل ماضی، جس میں آج ہم نصرہ، خلق، ذکر، عبد سوال کریں گے. تو گرامر ہم ٹی پی اے کے ساتھ کر رہے ہیں، اور ٹی پی اے کے ٹوٹل فزیکل انٹریکشن، اور یہ ٹی پی اے کے استعمال بھی کرنا ہے. تو سب لوگ ذرا میرے ساتھ مل کر پوری انرجی کے ساتھ، ٹھیک ہے، اور اشارے مردہ دل کے ساتھ نہیں، پورے شوق کے ساتھ، محبت کے ساتھ کیجیے قرآن سیکھنے کے لیے. چلیے ذرا ٹی پی اے کو ٹی پی اے کے ساتھ سب لوگ سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، سب مل کر کیجیے. ہم نے پڑھا تھا قرآن میں آنے والا لفظ یا کلمہ 3 ٹائپ کا ہو سکتا ہے. تو کون کون سی 3 قسمیں تھی، ذرا میرے ساتھ ریپیٹ کیجیے. اسم، فعل، حرف. اسم، فعل، حرف. یعنی آپ کو قرآن میں آنے والا لفظ یا کلمہ 3 طرح کا نظر آتا ہے، یا وہ اسم ہوگا، یا فعل ہوگا، یا حرف ہوگا. پھر ہم نے پڑھا تھا کیسے پتا چلے گا اس میں، یا تو اس کا ترجمہ بتا رہا ہوگا. جیسے کسی کا نام ہے، ٹھیک ہے، کتاب، مکہ، یا صفت ہے، مسلم، مومن وغیرہ. یا اس کی نشانی ہو سکتی ہے، شروع میں ال، آخر پہ ان، ان. جیسے المسلم یا مسلمون، آخر پہ ان کی نشانی ہے، 2 پیش، یا 2 زبر مسلمان، یا 2 زیر مسلمین. تو یہ نشانیاں بتائیں گی. اسی طرح آخر پہ اون، این، آت، جیسے مسلمون، مسلمین، مسلمات، یہ نشانی ہوگی. اور فعل کیا ہے. اچھا آج اس میں ہم نے کون سے پڑھے تھے، آج کی جو ہم پڑھ رہے تھے، ہم نے دعا پڑھی تھی، جیسے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ والآخرہ والآخرت حسنہ. اس میں کون سے اسماء تھے، ربنا آتنا فی الدنیا فی حسنہ وفی الدنیا الآخرہ. فی الدنیا میں دنیا اسم الدنیا تھا نا، الدنیا. فی تو فی تو الدنیا حرف تھا نا، فی تو حرف تھا. حرف ہے. الدنیا چونکہ ال شروع میں لگا ہوا، ال، اور ترجمہ بتا رہا ہے دنیا. ٹھیک ہے، دنیا، تو اس کا ترجمہ بتا رہا ہے. یا آخرہ، ٹھیک ہے، الآخرہ، تو یہ بھی اسم تھا. ال بتا رہا ہے. النار. اسم اور وقنا عذاب النار، النار جو تھا آگے وہ بھی اسم تھا. تو یہ ال بتا رہا ہے. اچھا اب اسی طرح ہم نے پڑھا تھا
अल्लाहुम्मा आइन्नी, आइन्नी मदद कर मेरी। तो मदद कर मेरी ये फेल था, मेरी जिससे किसी के काम करने या होने का पता चलो जमाना पे आ जाए। तो आइन्नी यानी मदद कर, तो ये काम का इसमें अंसर पाया जा रहा है। माइक्स बंद कर ले, काइंडली माइक्स बंद कर लिया करें, ताकि फिर आपका शोर ना है ना, पीछे बैकग्राउंड में शोर होता है। सिस्टर ईशा, ठीक। तो फेल क्या है? जिससे किसी के काम के करने या होने का पता चले और जमाना भी पाया जाए। जैसे फतहा या अमलुना, यानी तर्जमे से आपको आइडिया हो जाएगा कि ये फेल है, उसमें काम का जो है मानी पाया जाएगा और जमाना भी होगा। और हर्फ तो बहुत आसान है, जो इसम नहीं है फेल नहीं है, हर्फ है। ठीक है, जैसे बी, ली, मिन, फी, इन्ना, अन्ना वगैरह, ये सारे हुरूफ थे, हम पढ़ चुके हैं। और इसी तरह जैसे आज हमने पढ़ा फी, तो वो भी हुरूफ था। जो इसम नहीं है फेल नहीं, वो हर्फ है। चलें, ये हमने इसम और हर्फ कुछ पढ़ लिए थे। फेल को हम शुरू कर चुके हैं। तो फेल जो वर्ब क्या है, अरबी में अक्सर फेल तीन लेटर से मिलकर बनते हैं, जैसे फ़अला, फ़तहा, नसरा, ज़रबा। यानी तीन लेटर से अक्सर जो है ये फेल मिलकर बनते हैं। और फेल की तीन अकसाम है। फेल की कितनी अकसाम है? तीन। कौन कौन सी? फेल माजी, जो हो गया, गुजर गया। फेल मुजारे, जो अभी तक नहीं हुआ, हो रहा है या होगा। फेल मुजारे में दो टेंस होते हैं, दो जमाने पाए जाते हैं, यानी हाल और मुस्तकबिल, प्रेजेंट और फ्यूचर। यानी जो हो रहा है इस वक्त या होगा। और फेल अमर क्या है? हुक्म देना या गुजारिश करना। आज हमने फेल अमर पढ़ा था, अल्लाहुम्मा आइन्नी, ऐ अल्लाह मदद कर मेरी। तो हम अल्लाह ताला से गुजारिश कर रहे थे, आइन, तो वो फेल अमर था, हुक्म देना, गुजारिश करना। तो हम अल्लाह ताला से गुजारिश क्या कर रहे थे? आइन मदद कर मेरी। तो आइन उसमें फेल अमर था। बहरहाल आपने परेशान हुई ना, अभी फेल मुजारे फेल अमर हम नहीं पढ़ रहे, हम सिर्फ फेल माजी कर रहे हैं। तो फेल माजी का क्या मानिए? जो हो गया, जो गुजर गया, फेल माजी जो हो गया। हमने फ़अला का टेबल कर लिया था, और आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो रही थी सिस्टर नादिया के साथ, आप लोग कर रहे थे। और ये कुरान में 9000 बार है इस टाइप पे आने वाले अफ़आल, उसको अच्छे से सीख लीजिए। सब लोग जरा मेरे साथ मिलकर तर्जमा कीजिए। फ़अला उसने किया, इशारे करते हुए। फ़अलू उन सब ने किया। फ़अलता आपने किया। फ़अलतु मैंने किया। फ़अलतुम आप सब ने किया। फ़अलना हम सब ने किया। तो जरा सब लोग तीन दफा दोहराए मेरे पास। फ़अला फ़अलू, फ़अला फ़अलू, फ़अला फ़अलू, फ़अला फ़अलू। चलें नेक्स्ट, फ़अलता फ़अलतू। सब लोग फ़अलता फ़अलतू, फ़अलता फ़अलतू, फ़अलता फ़अलतू, फ़अलतुम फ़अलना, फ़अलतुम फ़अलना, फ़अलतुम फ़अलना, फ़अलतुम फ़अलना। ये मैं क्यों इतनी दफा आपको ज्यादा रिपीट करवा रहा हूँ? ताकि ये हमारे दिमाग में अच्छे से बैठ जाए, हमारी जुबान के साथ ये मानूस हो जाए, हमें अच्छे से याद हो जाए। सवाल जवाब हमने किए थे, तो जरा सवाल मैं करता हूँ और जवाब दीजिए। जी हबीबुल्ला शाहिद भाई, आप जवाब देना चाहेंगे? आपका हैंड रेज है, हबीबुल्ला शाहिद। जी अगर मैं कहूँ हल फआला, तो जवाब जी। क्या होगा? नाम फ़अला, हल फआलू, नाम फ़अलू, हल फअलता, नाम फ़अलतु, हल फअलतुम। नाम फ़अलना। एक्सीलेंट, जज़ाकल्लाह खैर। तो इसकी अच्छी सी प्रैक्टिस कर लेनी है। सिस्टर नुसरत का भी हैंड रेज है, तो आगे ले लेते हैं हम, क्योंकि ये रिवीजन थी पिछले उसकी लेसन की। तो इसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। अच्छा, अब इसमें एक सवाल हो सकता है, कोई भी जवाब दे सकता है। मैं फर्ज करके कहता हूँ हल फअल, फअल तुम। इशारा कीजिए, इशारा कीजिए सब लोग जरा। जिन लोगों ने सामने इशारा की, चार उंगली से उनका ठीक है। फअल तुम। अच्छा, ये था फअल तुम सबने किया। तर्जुमा आपको इशारा बता रहा है। अगर मैं आपसे पूछूं, कोई भी जवाब दे सकता है। अगर मैं आपसे पूछूं फअल तुम का वाहिद क्या है? आप सबने किया, तो आपने किया एक उंगली से। जी, फअलता फअलता, आपने फअलना फअलता। तो इशारा आपको बताएगा, ठीक है, फअलता, फअलता आपने किया। चले नेक्स्ट सवाल सुने जरा। ये हल फअला, क्या उसने किया, तो इसकी जमा क्या होगी? उन सब ने क्या, उन सब ने किया। इशारा चेंज कीजिए। फालू। आलू हल फअलू, आलू क्या उन सब ने किया। एक्सीलेंट। इसी तरह अगर मैं कहूं फअलना, हम सब ने किया, ये जमा है, तो सिंगुलर क्या होगा? वाहिद। मैंने किया। फअलता फालतू फालतू। फअलतू, अलता नहीं, फअलतू। देखिए ना, फअलता, फअलतू फालतू सारा बताएगा, फअलतू। जी सर।
ٹھیک ہے، فعلتو، فعلت فعلتو، فعلتا تو سامنے، ایکسیلنٹ. تو اس طریقے سے آپ نے یہ سارا اس کو کرنا ہے. چلیں جی، آج کا سبق دیکھ لیتے ہیں. آج کے سبق میں ہم نصرہ، خلق، عبدہ اور ذکرہ پڑھیں گے. تو نصرہ اس نے مدد کی، نصرہ اس نے مدد کی. آپ کہتے ہیں نا اذا جاء نصر اللہ، جب آ جائے اللہ کی مدد. تو نصر اللہ، اللہ کی مدد. تو نصر کا مطلب مدد ہوتا ہے. تو نصرہ اس نے مدد کی. تو ذرا سب لوگ میرے ساتھ مائکس بند رکھتے ہوئے، مائک کسی کے اوپر ہے تو وہ بند کر دیجیے. ابھی بولا شاید اپنا مائک بند کر دیجیے. میرے ساتھ مائک بند کرتے ہوئے ریپیٹ کرنا ہے. نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی. ٹی پی اے کرتے ہوئے، مجھے امید ہے کہ آپ اشارے کر رہے ہوں گے. نصرتا آپ نے مدد کی ایک انگلی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی. ذرا ترجمہ کیجئے سب لوگ اور اشارے کرتے ہوئے. نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی. اشارہ آپ کا مجھے امید ہے کہ سامنے ہوگا، صحیح ہوگا. ایک انگلی نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی. چار انگلیاں سامنے، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی. میرے بعد تین دفعہ دوہرانا ہے، تین دفعہ ترجمہ ذہن میں رکھتے ہوئے. نصرہ نصرو، نصرہ نصرو، نصرہ نصرو، نصرہ نصرو. چلیں جی، نصرتا نصرتو، نصرتا نصرتو اشارے کرتے ہوئے. نصرتا نصرتو، نصرتا نصرتو، نصرتم نصرنا سب لوگ، نصرتم نصرنا، نصرتم نصرنا، نصرتم نصرنا. میرے ساتھ ساتھ لیکن اشارے لازمی کرنے ہیں سب لوگوں نے، اور ترجمہ ذہن میں چلنا چاہیے. نصرا نصرو، نصرتا نصرتو، نصرتم نصرنا. عالم سسٹر نصرت جان آپ کروائیے ترجمے کے ساتھ اشارے کرتے ہوئے، باقی سب لوگ ساتھ ساتھ. نصرہ، نصرہ، جی سر، نصرہ، نصرو، نصرہ، نصرو، نصرتا، یہ نصرتو، نصرنا، نصرتم، نصرنا، سسٹر آپ نے اشارے کیوں نہیں کیے؟ نصرہ، نصرو، نصرتا، نصرتو، نصرتو. سسٹر مجھے بتائیے جی آپ نے سر، اشارے کیے؟ آپ سر وہ ویڈیو رک گئی تھی آپ کی، آپ نے دوبارہ اشارے سے کر کیے؟ دیں. آپ نے اشارے کیے ساتھ ساتھ جب پڑھائے؟ جی میں نے اشارے کیے، چلیں جی میں دوبارہ نے کروائیے. کیے ہیں سر. نصرہ، نصرہ، نصرو، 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 نصرتا، نصرتو، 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 نصرتم، نصرنا، جزاک اللہ خیر. اچھا میری بھی نصرنا. رکتے ہیں تو آپ چلتے ہیں، آپ کیوں رکتے ہیں؟ سسٹر ماریہ جلدی سے آپ کروائیے بغیر ترجمے کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتو آپ نے مدد کی، نصرتا سوری نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی. جزاک اللہ خیر. لیکن آپ ترجمے کے بغیر کروائیں نا، میں آپ سے کہہ رہا ہوں تاکہ ٹائم بچا لیں. ترجمہ تو آپ کو ٹھیک آتا ہے، ہے. نصرہ، فہد نصرو، بھائی، فہد بھائی آپ نصرہ، کروائیے. نصرو، نصرتا، نصرتم، نصرتم، نصرنا. جزاک اللہ. جی فہد بھائی اپنے مائک بند کر دیجیے، جن لوگوں نے کروا لیا ہے. سر آپ کہتے ہیں نا کہ جو اسپیڈ سے کرواتا ہے تب اس کو زیادہ نمبر ملتے ہیں، اس لیے میں اسپیڈ سے بولتی ہوں. جی جزاک اللہ خیر، بہت اچھا نصرہ، نصرو، نصرتا، نصرتو، نصرتم، نصرنا. زبردست ماشاء اللہ. سسٹر ماہرہ جلدی سے مائک جلدی اوپن کیا کریں. سسٹر ماہرہ. سسٹر عشاء رسول آپ کروائیے. نصرہ، نصرو، نصرتا، نصرتو، نصرتم، نصرنا. جزاک اللہ خیر. حبیب اللہ شاید آپ بھی جلدی سے کروائیے، مائک اوپن کیجیے. نصرہ نصرو نصرت نصرتو نصرتو نصرنا. دوبارہ. نصرہ نصرو نصرتا نصرتو نصرتم نصرنا. ایکسلنٹ. بس یہ تا تو، تا تو، تا تو اچھے سے پکڑ لیں. تا تو تم نہ، تا تو تم نہ. یہ تا میں آپ لوگ پریشان ہو رہے ہیں، کافی لوگ نصر تو کہتے تھے. سامنے والا نصر تا ہے. تا، تا تو تم نہ. اس کو اچھے سے پریکٹس کر لیں. جزاک اللہ خیر. چلیں سوال جواب کر لیتے ہیں. تو سب لوگ پہلے سوال بھی سیکھ لیجئے. سوال کر رہے ہیں ہر نصرہ، سب لوگ اشارہ کرتے ہوئے، مائک بند رکھتے ہوئے. کیا اس نے مدد کی؟ دیکھیں ترجمہ کریں. مدد کی ماضی کی بات ہے. نعم نصرہ جی ہاں اس نے مدد کی.
कोई चेंज नहीं, हल की जगह नाम लग जाएगा बस। माइक्स बंद, अभी माइक्स बंद रखे। हल नसरू, क्या उन सब ने मदद की? जवाब नअम नसरू, जी हाँ, उन सब ने मदद की। तो सवाल भी और जवाब भी ये आप सीख लें, नसरा नसरू, इसका जवाब चेंज नहीं होगा, सिर्फ हल का जवाब नअम के साथ। तो अगला सुन ले सब लोग गौर से, मैं आपसे सवाल करूंगा, आप जरा मुझसे कीजिए, सामने उंगली करके मेरी तरफ। हल नसरता, आप भी उंगली मेरी तरफ करेंगे सब लोग, क्या आपने मदद की? मैं कहूंगा, आप अपनी तरफ इशारा करके जवाब दें, हाँ नाम नसर तू, मैंने मदद की। तो ता का जवाब हाँ तू सर। के साथ। ठीक है, फात भाई अभी माइक बंद रखें, अभी नहीं। हल नसर तुम, क्या आप सबने मदद की? सब लोग जरा सामने इशारा करके, हल नसर तुम, क्या आप सबने मदद की? अपनी तरफ जवाब करके इशारा करके, नाम नसरना, हम सबने मदद की, जी हाँ हम सबने मदद की। तो ता का जवाब तू के साथ, तुम का जवाब ना के साथ, ये याद रखना बस, इधर वाला तो चेंज नहीं है। ठीक है, तो चलें सवाल और जवाब कर लेते हैं। हैंड रेस कीजिए, जो दो लोग हैंड रेस पहले करेंगे उनको हम ले लेंगे, बाकी फिर आगे इंशाल्लाह। सिस्टर मारिया रियाज, आपका हैंड रेस है, आप सवाल कर लीजिए, और सिस्टर नुसरत जान आप जवाब देंगी, हम सब आपके साथ साथ। जी सिस्टर ठीक मारिया है सवाल सर। कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल नसरा, नाम नसरा, हल नसरू, नाम नाम नसरू, हल नसरता, नाम नसर तू, हल नसर तुम, नाम नसरना। ता का जवाब तू के साथ, तुम का जवाब ना के साथ, बस इसको अच्छे से पकड़ लेना है। आप लोग अपने माइक बंद कर दें सिस्टर मारिया, और हैंड लोअर कर दें। बाकी आगे जो लोग मौजूद हैं, वो हैंड रेज रखें ताकि नेक्स्ट आपको मौका दिया जाए। जिन लोगों के हैंड रेज थे वो बाकी हैंड रेज रखेंगे, जिन्होंने करवा दिया वो हैंड लोअर कर दें। अच्छा, अब एक चीज ध्यान में रखें, कि जैसे एक लफ्ज है ज़ईदुन, दो पेश के साथ हो, तो ये असली हालत में अक्सर कोई लफ्ज हो तो वो दो पेश के साथ लिखा जाता है। अगर उस पे कोई जबर डाल दिया जैसे ज़ईदन, तो ये बदली हालत होती है, और इससे पता चलता है कि इस पर कोई काम का असर पड़ रहा है। मसलन यहाँ पे हम मिसाल लेते हैं, सवाल करते हैं, आप ये तो जानते हैं हल नसरा, क्या उसने मदद की ज़ईदन? तो ज़ईदन के ऊपर जो जबर है ना, ये बता रही है कि जैद के ऊपर काम हो रहा है। तो जैद के ऊपर क्या काम हो रहा है? जैद की मदद की जा रही है। तो जैद के ऊपर जबर बताएगी, जैदन दो जबर जो है ये बताएगी कि जैद के ऊपर काम हो रहा है। ठीक है, एज ए ऑब्जेक्ट हो रहा है इस्तेमाल। तो नसरा उसने मदद की, जैदन जैद की, ये नहीं कहेंगे जैद ने मदद की। हल नसरा, क्या उसने मदद की जैदन जैद की, तो आप जवाब क्या देंगे? नअम नसरा, जी हाँ उसने मदद की जैदन जैद की। हल नसरू जैदन, क्या उन सब ने मदद की जैद की, तो आप क्या कहेंगे? नअम नसरू जैदन, जी हाँ उन सब ने मदद की जैद की। तो ये तो बहुत आसान है। चलें जरा सिस्टर मायरा, आप अपना माइक ओपन कीजिए, जवाब दीजिए। हल नसरा जैदन, क्या उसने मदद की जैद की? नाम नसरा ज़ैदन, हल नसरू जैदन, क्या उन सब ने मदद की जैद की? नाम नसरू ज़ैदन, एक्सीलेंट, जज़ाकल्लाह खैर। चलें जी आगे, फहद अहमद भाई पहले सुन लें फिर जवाब देना है। हल नसरता जैदन, क्या तूने मदद की या आपने मदद की जैद की? तो आप जवाब देंगे नअम नसर तू जैदन, जी हाँ मैंने मदद की जैद की, तो तू मैंने मदद की। हल नसर तुम जैदन, क्या आप सबने जैद की मदद की? आप कहेंगे नअम नसर ना जैदन, जी हाँ हम सबने मदद की जैद की। जी फहद भाई जवाब दें, हल नसर ता जैदन। फहद अहमद, नाम नसरता, नया सर जी। फहद हुसैन, अच्छा ये फहमत थी, अच्छा मुझे, चले फहद भाई आप करवाइए। हल नसर ता जैदन, नाम नसरता जईदन, नसरता का जवाब नसरता होता है, इशारा आपने नहीं किया अपने नसरतु में। नसरतु इशारा करें ना, नसरतु। नसरता, मैं आपसे इशारा आपके सामने करूँ, आप पूरी तरफ करके कहें नाम नसर तू, जी हमने मदद की जैद की। चले हल नसर तुम जैदन। नाम नसरना जईदन, जज़ाकल्लाह खैर। सिस्टर फाहा अहमद जल्दी से जवाब दीजिए, सिस्टर फाहा अहमद अपना माइक ओपन कीजिए। हल नसरता जैदन, जी सर। नाम नसरतु ज़ैदा, हल नसर तुम जैदन। नाम नसरना ज़ैदन। सर ना, ता का जवाब तू के साथ, तुम का जवाब ना के साथ, अच्छे से याद करना है। सिस्टर माहिरा जल्दी से जवाब, अच्छा सिस्टर माहिरा आप सवाल करें, सिस्टर वर्दा आप जवाब देंगी नसरता से, हल नसरता से। सिस्टर माहिरा सवाल कीजिए। हल नसरा ज़ैदन, नाम नसरा ज़ैदा, हल नसरू ज़ैदन,
नाम नसरु ज़ैदा हल नसरता ज़ैदन नाम नसरतु ज़ैदा हल नसरतुम ज़ैदन नाम नसरना ज़ैदा नाम नसर जज़ाकल्लाह खैर। लेकिन आप लोग मेरा सवाल सुनते नहीं। मैंने कहा था सिर्फ नसरता नसरतू का जवाब करना। चले, बहुत अच्छा, जबरदस्त, माशाल्लाह। इसहाक भाई का हेड ड्रेस अगर आप करवाना चाहें तो करवा दें, ताकि कुछ लोग, मैं चाहता हूँ कि ये ना कहें जी कि हमें हमारी बारी नहीं आती, तो टाइम ज्यादा हो जाता है। लेकिन मैं आपको सबको नाराज भी नहीं करना चाहता। इसहाक भाई अगर आप करवाना चाहें तो आप अपना माइक ओपन कीजिए। मेरे ख्याल में कोई रह नहीं गया था। अगर कोई रह गया तो उसके लिए माजरत। चलिए, नेक्स्ट मौका दे देंगे। जिन लोगों ने करवा दिया वो अपने हैंड लोअर कर दें। जिन लोगों का रह गया था तो वो अपने हैंड रेज कर लें। खलका, उसने पैदा किया। सब लोग जरा मेरे साथ। खलका, उसने पैदा किया। खलकू, हम सब ने पैदा किया। खलकता, आपने पैदा किया। खलकतू, मैंने पैदा किया। खलकतुम, आप सब ने पैदा किया। खलकना, हम सब ने पैदा किया। तो सब लोग जरा काइंडली माइक्स बंद रखें। और अहमद सिस्टर अपना माइक बंद कर दें मेरे साथ सब लोग। खलका, उसने पैदा किया। खलकू, उन सब ने पैदा किया। खलकता, आपने पैदा किया। खलकतू, मैंने पैदा किया। खलकतुम, आप सब ने पैदा किया। खलकना, हम सब ने पैदा किया। और मैं जो आपसे कह रहा हूँ काइंडली इस पे अमल करना है। मेरे बाद 3 दफा दोहराना है, 3 3 दफा। खलका, खलकू, खलका, खलकू, खलका, खलकू, खलका, खलकू। मुझे उम्मीद है कि आप दोहरा रहे हैं, इशारे भी करेंगे। चले, पहले सुने। खलकता, खलकतू, खलकता, खलकतू, खलकता, खलकतू, खलकता, खलकतू, खलकतुम, खलकना। 3 दफा। खलकतुम, खलकना, खलकतुम, खलकना, खलकतुम, खलकना। मेरे साथ साथ। खलका, तर्जमा ज़हन में। खलका, खलकू, इशारे सही होने चाहिए। खलकता, खलकतू, खलकतुम, खलकना। आलिम जी, तहर अदनान भाई, बगैर तर्जमे के जरा करवाइए। खलका, उसने पैदा किया। खलका, खलका, खलकू, खलकता, खलकतू, खलकतुम, खलकना। जबरदस्त, माशाल्लाह। जी, इसहाक भाई आप आगे करवाएंगे। हल खलका, क्या उसने अच्छा, पहले सुन ले। हल खलका, क्या उसने पैदा किया। चूंकि पैदा करना अल्लाह की सिफ्त है ना, अल्लाह पैदा करता है, तो हम कहेंगे नहीं पैदा किया। तो माजी में जब नहीं करना ना, माजी में, तो जैसे माजी का मीम अलिफ मा होता है ना, शुरू होता है तो मीम अलिफ मा, ज़ा छोटी सी, तो मीम अलिफ मा को पकड़ ले। माजी का नहीं मा से होता है। मा खलका, नहीं उसने पैदा किया। हल खलकू, क्या उन सब ने पैदा किया। मा खलक, नहीं उन सब ने पैदा किया। तो नहीं में जवाब देना है तो मा, मीम अलिफ मा। ठीक है। जी, इसाक भाई, हल खलका, जवाब दें। मा खलका, मा हल खलका, खलक, मा हल खलकू, खलकू, मा खलकू, एक्सीलेंट। और हल खलकता, क्या आपने पैदा किया। मा खलकतु, मा खलकतू। हल खलकतुम, क्या आप सब ने पैदा किया। मा खलकना, मा खलकना। तो खलकता, खलकतू, खलकतुम, खलकना, बस ये याद रखना। ता, तू, तुम, ना, ये ता के जवाब तू के साथ, तुम के जवाब ना के साथ, ये अच्छे से। चलें, नेक्स्ट हम ले लेते हैं। अगर नए लोग हो तो आ जाए। शई उन, अगर असली हालत में कोई लफ्ज हो तो वो शई उन पेश के साथ होगा, यानी काम करने वाला। अगर उस पे कोई असर पड़ रहा हो तो वो शई अन बदली हालत के साथ आएगा। मिसाल ले लेते हैं। जैसे हम कहते हैं हल खलका, क्या उसने पैदा किया। शई अन, तो शई उन नहीं है, शई अन, किसी चीज को, यानी किसी चीज पे असर पड़ रहा है, कोई चीज पैदा की जा रही है, तो शई अन। तो जरा तर्जमा कीजिए। हल खलका, क्या उसने पैदा किया। शई अन, कोई चीज। मा खलका शयन, नहीं कोई पैदा किया किसी चीज को। हल खलकू शयन, क्या उन सब ने पैदा किया किसी चीज को। मा खलकू शयन, नहीं पैदा किया उन्होंने किसी चीज को। और अब जब आपकी बात होगी, आप मेरी तरफ इशारा करके कह सकते हैं। हल खलकता, क्या आपने पैदा किया। शयन, कोई चीज। आप कहेंगे मा खलकतू शयन, नहीं मैंने पैदा की कोई चीज। हल खलकतुम, क्या आप सबने पैदा की। शयन, कोई चीज। मा खलकना, नहीं हमने पैदा की। शयन, कोई चीज। तो शयअन जब पेश जबर के साथ है तो ये ऑब्जेक्ट है, इसके ऊपर काम हो रहा है। ठीक है, ये याद रखना है। तो चले, हबीबुल्लाह शाहिद भाई, हल खलका शयन, जल्दी से माइक ओपन करें, जवाब दें इशारा करते हुए। मा खलका शैयन, हल खलकू मा शयन। खलका शैयन, मा खलकू शैयन। और सिस्टर फाह अहमद, आप आगे जवाब देंगी। सिस्टर फाह अहमद, हल खलकता शयन। मा खलकतु शैया, हल खलकतुम शयन। मा खलकना शैयन,
मा खलकना। एक्सीलेंट। तो खलकता, खलकतू, खलकतुम, खलकना। ता का जवाब तू के साथ, तुम का जवाब ना के साथ। अब ज़हन में ये रखना है कि खलक तुम जमा है तो वाहिद बनानी, तो खलक क्या होगा, खलक तुम की वाहिद क्या होगी, आप सबने पैदा किया, तो खलक ना खलकता खलकता, खलकता, खलक तुम आपने पैदा किया, खलकता खलकता आपने पैदा, ठीक है। तुम की जमा, जमा ताक, वाहिद ताक साथ, ये वाहिद जमा बनानी है, ठीक है। खलकना हमने पैदा किया, इसकी वाहिद क्या होगी, खलकना की, मैंने पैदा किया, खलकतू, खलकतू, ठीक है। खलक खलकतू खलक सारे आपको मैंने बताएंगे, पैदा पर किया। कोई बात नहीं, आप प्रैक्टिस करेंगे तो इंशाल्लाह आसान हो जाएगा। चलिए होमवर्क हम ले लेते हैं। हमने किया था नसरा खलाका, आज किया था नसरा उसने मदद की, खलाका उसने पैदा किया। तो होमवर्क आपका है ज़करा उसने जिक्र किया, आज हमने बोला था ना अल्लाहुम्मा आइनी अला ज़िक्रिका, तो ये जिक्र वहीं से निकला है। ज़करा उसने जिक्र किया, उसने याद किया, तो जिक्र किया याद किया। ज़करा उसने जिक्र किया, ज़करू उन सबने जिक्र किया। ज़करता ये क्या है, ज़करता सब लोग बोले ज़करता, आपने जिक्र किया। ज़करतू मैंने जिक्र किया। ज़करतुम आप सबने जिक्र किया। ज़करना हम सबने जिक्र किया। मेरे बाद 3 दफा लाजमी दोहरान और इशारे भी करने हैं। दिमाग में आपके तर्जमा चलना चाहिए। ज़करा ज़करू 3 दफा, ज़करा ज़करू, ज़करा ज़करू, ज़करा ज़करू, ज़करता ज़करतू, इसको अच्छे से सही बोलना है। ज़करता ज़करतू, ज़करता ज़करतू, ज़करता ज़करतू, ज़करतुम ज़करना, ज़करतुम ज़करना, ज़करतुम ज़करना, ज़करतुम ज़करना। मालूम मेरे साथ जरा, ज़करा ज़करू, ज़करता ज़करतू, ज़करतुम ज़करना। मालूम अच्छे से प्रैक्टिस करनी, ये आपका होमवर्क है, आपने खुद से करना है। और अबदा उसने इबादत की, ठीक है। अबदा ये भी आज हमने पढ़ा था, हुस्न इबादतिक, अच्छी तेरी इबादत करने पर, तो इबादत से अबदा उसने इबादत की। अबदा उसने इबादत की, अबदू आप सबने इबादत की। अबत्ता, अच्छा ये अबत्ता दाल के ऊपर सुकून है, ता के ऊपर तशदीद है। दाल और ता इकट्ठे जुबान पे बोलना मुश्किल होता है अरबी में, तो ता बोला जाता है अबत्ता, ठीक है। अबत्ता अच्छे से इसको प्रोनाउंस कर ले। अबत्ता आपने इबादत की, अबत्तु मैंने इबादत की, अबत्तुम आप सब ने इबादत की, और अबदना हमने इबादत की। चलें जरा मेरे बाद 3 दफा, अबदा अबदू, अबदा अबदू, अबदा अबदू, अबदा अबदू, अबत्ता अबत्तु, इसको अच्छे से पक्का कर लें। अबत्ता अबत्तु, अबत्ता अबत्तु, अबत्ता अबत्तु, अबत्तुम अबदना, अबत्तुम अबदना, अबत्तुम अबदना, अबत्तुम अबदना। मेरे साथ साथ स्लोली स्लोली समझ कर पढ़ते हुए, इशारे ज़हन में आपका तर्जुमा चलना चाहिए। अबदा अबदू, अबत्ता अबत्तु, अबत्तुम अबदना। मालिम और ये आपकी वर्कबुक के सवालात हैं कुछ, ये इंशाल्लाह कल आप कर लेंगे। तो नसरा की तरह पूरा करना है, नसरु नसरता नसरतु ये आप कर लेंगे। खाला का ज़ाकर इसी तरह पूरा करना है आपने, ये टेबल लिखना है आपने लाजमी वर्कबुक पे। और कुछ उर्दू का तर्जमा, लक़द खलक़नल इंसाना, उसके टुकड़े करेंगे। ला कद, अलबत्ता, तहकीक। लक़द का मतलब क्या है, अलबत्ता, तहकीक। खलकना का क्या तर्जुमा पड़ता है, खलकना बताइए जरा। हमने पैदा हमने पैदा किया। हमने पैदा हमने किया। पैदा किया अल इंसाना, इंसाना के ऊपर जबर आ रही है, इंसान को। इंसान को। इंसान के ऊपर जबर आ रही है कि ये एज ए ऑब्जेक्ट है, इसके ऊपर काम हो रहा है। लक़द खलक़नल इंसाना, अलबत्ता तहकीक हमने पैदा किया इंसान को। और आगे मा अबदना अश-शैताना, मा का मतलब यहाँ पे नहीं, क्या? नहीं नहीं मा का मतलब यहाँ पे नहीं, नहीं, नहीं अबदना, हम सबने शैतान की इबादत की। नहीं हम सब ने इबादत की शैतान की। जबरदस्त। अश-शैताना हम शैतान, सबने इबादत की। अबादना हमने इबादत की, शैताना शैतान की, ठीक है जी। तो शैताना के ऊपर जो जबर है ना, वो बता रहे कि माँ शैतान का नहीं, काम हो रहा है, शैतान की इबादत की जा रही है। तो मा अबदना नहीं हमने इबादत की, शैताना शैतान की। फ कद, फा का मतलब होता है पस, कद तहकीक, फकद पस तहकीक, नसरा नसर अल्लाह, अल्लाह, नसरा अल्लाह, अल्लाह की मदद बस की है। यकीनन अल्लाह ने मदद की। अल्लाह ने। अच्छा अब इसका ख्याल रखना है, एक चीज यहाँ पे ध्यान में रखनी है। फकत तो चले ठीक है, पस तहकीक, नसरा मदद की, अल्लाहू, तो ये अल्लाहू इसम अल्लाह के ऊपर पेश है,
जबर नहीं है, अल्लाह नहीं है। जैसे पीछे था ना, अल इंसाना अशैताना, तो वो जबर के साथ था, उसके ऊपर काम हो रहा था। तो जो पेश के साथ होगा ऊपर, दम्मज से कहते हैं, वो काम करने वाला होगा, सब्जेक्ट होगा। इसम यहाँ पे इसम अल्लाह पैदा करने, मदद करने वाला है। तो नसरा का ये नहीं कहेंगे नसरा उसने मदद की, अल्लाह अल्लाह की नहीं, अल्लाह करने वाला है। अल्लाह अल्लाह ने अल्लाह मदद के की। सब्जेक्ट है, अल्लाह ने मदद की, नसर अल्लाह, मदद की अल्लाह ने। ठीक है, ये करेंगे। आप सब ने इबादत की अल्लाह की, ये तो बहुत आसान है। आप सब ने इबादत की अल्लाह की, आप सब ने इबादत की। अरबी बनाइए। अबस्तुल्लाह अबदकुमुल्लाह अबद तो अल्लाह, अल्लाह की। नसरल्लाहु इसी तरह आपने बाकी मुल्लाहा कर लेंगे। ठीक है, ये आप कर लेंगे, कल प्रैक्टिस आपको करवा दी जाएगी वर्कबुक की भी इंशाल्लाह। तो इसको आप देख लीजिएगा। और इसी तरह अरबी में जवाब देने, ये भी आप कर लेंगे। आज का नुक्ता तालीम क्या है? आ, हम तीसरा होमवर्क कहते हैं पॉकेट बुक का इस्तेमाल कीजिए। पॉकेट बुक अल्फाज माने की शीट आपके साथ शेयर कर दी गई है, मोबाइल में आपकी मौजूद है, मोबाइल को ओपन कीजिए, या आपने मंगवाई है अल्फलाह मंजिल से, तो वो कार्ड की शक्ल में मौजूद है, जेब में पर्स में रखिए। और दिन में कम से कम 5 मरतबा उसको इस्तेमाल कीजिए। अपने माइक्स बंद रख दें, मसलन हर नमाज के बाद या नमाज से पहले उसको खोल लें। सिर्फ 1-2 मिनट ही चाहिए आपको उस सबक को दोहराने के लिए, एक सबक को। तो याद रखिए, शैतान आपको भुला ना दे। अल्लाह से वादा करें, अल्लाह से दुआ करें कि पॉकेट बुक आपकी हमेशा आपके पास रहेगी। आजकल तो मोबाइल के ऊपर आप उसको ओपन कर लें, सामने स्क्रीनशॉट लगा लें। एक सबक का जो है वो छोटी सी होती है अल्फाज बनी, स्क्रीनशॉट पे लगा लें, जैसे मोबाइल खोलेंगे सामने आ जाएगा। 1-2 मिनट आपके लगेंगे मुश्किल से। तो हर नमाज के से पहले, नमाज के बाद पढ़ना शुरू कर दें, तो इंशाल्लाह आपकी सीखने की स्पीड बढ़ जाएगी। और अल्लाह ताला से दुआ करते रहे कि अल्लाह ताला हमें ये चूंकि पॉकेट बुक अल्फाज मानी की शीट, ये इससे आपकी सीखने की स्पीड कई गुना बढ़ जाती है। तो इसको अच्छे से इस्तेमाल कीजिए। याद रखिए, आपने सबक नंबर 10 के इख्तिताम पे 116 अल्फाज सीखे, जो कुरान में 28,854 बार हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। 7 होमवर्क लाजमी अपने करते रहें, और पॉकेट बुक बहुत अहम है। टीचर बनिए, जो आप सिखाएंगे तो उसका फायदा आपको खुद होगा इंशाअल्लाह। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने, फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।